उधर देखो पहले असर में लगा आ गए जी चले पर करते हैं सजात में तो बैठ सकते हैं आप कुछ कर सकते हैं कि नहीं करने ये जगह खान साहब आगे बैठने की जगह उठ जाओ यार यार मुझे कवर कर जानी इधर से आवाज नहीं जाए हम लोग इसीलिए भाग रहे थे हम लोग लड़ेंगे इलेक्शन जब बिल्कुल वो समझे कि तहरीक इंसाफ अब इलेक्शन लड़ने के काबिल नहीं है यानी कि मैं जेल में लोगों को अंदर अंडरग्राउंड कर दिया जो आसिफ जरदारी इलेक्शन करवाता है सिंध में अब सिंध में क्या इलेक्शन होता है पुलिस पकड़ के लोगों को ले जाती है बाकी लोगों को खरीद लेते हैं और फिर धांधली करके इलेक्शन जीत जाते हैं डेमोक्रेसी तो नहीं है सर क्या उसका दिल करेगा आप गिरफ्तार कर लेंगे तो फिर ये लगाना सामान ले तरीके से थोड़ा वो ये ना कहे कि इमरान खान का नाम से भाग इसलिए मैं जा रहा हूँ कोई ये मुझे ना कहे कि आपको जनाब आप अदालत में पेश नहीं हुए आपको इतने आपको कानून से ऊपर समझते हैं इसलिए मैं आ रहा हूँ एक एक्सटेंशन आपने दी थी एक एक्सटेंशन और एक एक्सटेंशन की बातें अभी कोशिश कर रही हैं कि पब्लिक सेक्स को एक्सटेंशन जिन जिसको आपने लगाया था अब उसका एक्सटेंशन दी जा सकती है जाने देता यहाँ से कुछ कर बातें कर रहे हो मेरे भाई आराम से करें क्या हो गया हम लोग बैठ नहीं मेरे को भाई जाना क्या बैठो कि उधर देखो पहले असर में लगा आ गए जी चले सफर करते हैं सजात में तो बैठ सकते हैं आप कुछ कर सकते हैं कि नहीं करने ये जगह खान साहब आगे बैठने की जगह उठ जाओ यार क्या हो रहा है
یعنی کہ میں جیل میں لوگوں کو اندر انڈر گراؤنڈ کر دیا جو آصف زرداری الیکشن میں ہوتا ہے سندھ میں اب سندھ میں کیا الیکشن ہوتا ہے پولیس پکڑ کے لوگوں کو لے جاتی ہے باقی لوگوں کو خرید لیتے ہیں اور پھر دھاندلی کر کے الیکشن جیت جاتے ہیں ڈیموکریسی تو نہیں ہے سر کیا سب کا دل کرے گا آپ کو گرفتار کر لیں گے تو پھر یہ الگ زبان دے طریقے سے وہ یہ نہ کہے کہ عمران خان کا ان سے بھاگا اس لیے میں جا رہا ہوں کوئی یہ مجھے نہ کہے کہ آپ کو جناب آپ عدالت میں پیش نہیں ہوئے آپ کو اپنے آپ کو قانون سے اوپر سمجھتے ہیں اس لیے میں آ رہا ہوں ایک ایکسٹینشن آپ نے دی تھی ایک ایکسٹینشن اور ایک ایکسٹینشن کی باتیں ابھی کوشش کر رہی ہیں کہ پبلک سیکس کو ایکسٹینشن جن جس کو آپ نے لگایا تھا آپ اس کا ایکسٹینشن دی جا سکتی ہے یا کہ جانے دیتا یہاں سے باتیں کر رہے ہو میرے بھائی آرام سے کریں کیا ہو گیا ہم لوگ تو بیٹھ نہیں جاؤں انہوں نے ملک کا بڑا الگ کر کے رکھ دیا اب بھاگ رہے ہیں الیکشن سے اتنے ڈر کے پیسے بھی دے رہے ہیں لوگوں کو پروجیکٹس بھی ٹیکن گورنمنٹ بھی اپنی بٹھا دی ہے جو کہ ان کے لیے ہر قسم کی سہولتیں دے رہی ہے ایک سیکنڈ کوئی